अस्सलाम नाज़रीन, मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, हौसियों का सऊदी तेल तंजीबात पर हमले का दावा और रियाज का इसके ऊपर सख्त रद्द-ए-अमल है। असल में ये दावा क्या है और दूसरी तरफ सऊदी अरब ने इसका किस तरह से जवाब दिया है, इसकी तफसील आपके सामने रखेंगे आज की इस नशिस्त में। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को किस तरह से ट्रिब्यूट पेश किया और उनकी सलाहियत का किस तरह से इतराफ़ किया कि हम ईरान से नहीं जीत सकते। डोनाल्ड ट्रंप के अल्फाज थे कि ईरान को ख़रीदा नहीं जा सकता, इसे शिकस्त देना पड़ती है और हम इसे बुरी तरह शिकस्त दे रहे हैं। चलें, कम से कम आपके होश ठिकाने आए, आप ये मानने पर मजबूर हो गए 100 दिन से ज़ायद जंग के बाद कि ईरान को ना तोड़ा जा सकता है, ना गिराया जा सकता है और ना ही ख़त्म किया जा सकता है। डोनाल्ड ट्रंप को जंग के आगाज़ में अपनी 18 एजेंसीज़ की खबर को और जो उनकी रिपोर्ट थी उन्हें तस्लीम करना चाहिए था, मानना चाहिए था, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने वही की जो एक ज़िद्दी बच्चा करता है। ईरान के ऊपर हमला किया और इस हमले के बाद अब डोनाल्ड ट्रंप अपने लिए एक सेफ पैसेज तलाश कर रहा है। दोस्तों, डोनाल्ड ट्रंप की इस स्टेटमेंट का जो अगला हिस्सा है, डोनाल्ड ट्रंप ये कहते हैं कि हमने ईरान की बहरिया तबाह कर दी, उनकी फ़ज़ाइया तबाह कर दी, उनकी क़यादत ख़त्म कर दी, उनकी फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम भी तबाह कर दिया। अगर ये सब कुछ दुरुस्त है तो फिर ये कौम को ज़रूर बताया जाए कि जो सऊदी अरब में हमला हुआ, जो इराक़ के अंदर हमला हुआ, जो कुवैत में हमला हुआ और जितने इंटरसेप्टर्स आपके कम हो रहे हैं, जो रिपोर्ट आपके अपने पेंटागन की हैं और वाशिंगटन से जो रिपोर्ट जारी की जा रही हैं। और दोस्तों, बतौर दलील जेडी वेंस और जर्नैलों ने डोनाल्ड ट्रंप को समझाने की कोशिश की कि हम अमेरिका एक सुपर पावर होने के बावजूद ईरान से जंग नहीं जीत सकता। डोनाल्ड ट्रंप को ये बात समझ में नहीं आई। उसने इसके बावजूद ईरान के ऊपर हमला कर दिया और वो बार बार हमले कर रहा है। सफारती लेवल के ऊपर वो कोशिशें जारी रखता है, मुज़ाकरात की मेज़ पर वापस लाने की बात करता है। जब वो कहता है ना कि देखो, ये ताकत की वजह से मुमकिन हो सका कि हम अमेरिका सुपर पावर जिसे हमलों के ज़रिए मजबूर कर दिया ईरान को कि मुज़ाकरात की मेज़ पर वापस आए। आपको मैं ना याद करवा देता हूँ, डोनाल्ड ट्रंप को तो शायद भूलने की बीमारी है। अमेरिका के साथ ये टेबल पर बैठे हुए थे जब ईरान के ऊपर हमला कर दिया गया। ईरान कभी भी जंग नहीं चाहता और ना उसने कभी जंग के अंदर पहल की। हमले इसराइल की तरफ से किए गए, हमले अमेरिका की तरफ से किए गए और इन हमलों का बाकायदा तौर पर जवाब दिया गया। ईरान ने इन पिछले 4-5 माह के अंदर एक दफ़ा भी पहल नहीं की हमले करने की। ये सिर्फ जवाबी कार्रवाई थी जो आपने हुर्मुज़ के अंदर भी हुई और इसके साथ साथ खित्ते के अंदर जहाँ जहाँ भी अमेरिकन बेसिस हैं, आपको ये कार्रवाइयाँ नज़र आती हैं। सदर ट्रंप ने ईरान को गुज़श्ता 47 से 50 साल से मशरिक़ वस्ता का गुंडा करार देते हुए कहा कि साबिक़ अमरीकी सदर बराक ओबामा का ख्याल था कि ईरान को रायतें देकर मनाया जा सकता है, मगर ईरान को ख़रीदा नहीं जा सकता, इसे शिकस्त देना पड़ी और हम इसे बुरी तरह शिकस्त दे रहे हैं। अगर ये बात वाकई दुरुस्त है तो फिर पाकिस्तान के ज़रिए बार बार पैगाम जो है वो क्यों भिजवाया जाता है? जेडी वेंस को सुन लो, अपने लोगों को सुन लो, अपने जर्नैलों की सुन लो। तो उससे इसका नतीजा क्या निकला कि आपने हुर्मुज़ के अंदर एक नई जंग छेड़ दी। आप ईरान को कंट्रोल नहीं कर सके। अभी ये जंग थमी नहीं थी तो एक दूसरी जंग शुरू हो गई और हौसियों ने सऊदी अरब के ऊपर हमला कर दिया। और दोस्तों, सऊदी अरब के ऊपर हमले का मतलब ये है कि आपने मुस्लिम दुनिया को तकसीम कर दिया और बाबुल मंदब एक नया महाज खुल गया। आपने हुर्मुज़ का महाज आप संभाल नहीं सके, बाबुल मंदब का महाज खुल गया। अब दोस्तों, डेवलपमेंट ये हुई है कि हौसियों का सऊदी तेल तंसीबात पर हमले का दावा और इसके ऊपर सऊदी अरब का एक सख्त रद्द-ए-अमल आया। यमन के हौसी ग्रुप ने दावा किया कि उसने ड्रोन्स के ज़रिए सऊदी अरब की खाम तेल की तंसीबात को निशाना बनाया। हौसियों के तर्जुमान याह्या सरी के मुताबिक ये कार्रवाई सऊदी ड्रोन की मुबैना तौर पर यमनी फ़ज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी के जवाब में की गई। दोस्तों, दूसरी जानिब सऊदी अरब ने इस दावे के बाद अपना मौक़े पेश करते हुए कहा कि रियाज और मशरिकी सूबे में तेल की तंसीबात को निशाना बनाने की कोशिश नाकाम बना दी गई। और दोस्तों, सऊदी वज़ारत दिफा के तर्जुमान मेजर जनरल तरकी अल मालकी के मुताबिक फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम ने तमाम हमला और ड्रोन्स को फ़िज़ा ही में तबाह कर दिया, जिसके बायस तेल की तंसीबात महफूज रही। तरकी अल मालकी ने इल्ज़ाम आयद किया कि दहशत गर्दाना हमले इराक़ी सरजमीन से किए गए और इनमें ईरान के हमायत याफ्ता मुसल्लह गिरोह मुलव्विस थे। उन्होंने वाज़ेह किया कि सऊदी अरब को इराक़ से होने वाले ऐसे हमलों का मुनासिब वक्त पर जवाब देने का मुकम्मल हक हासिल है। दोनों फरीक अपने अपने मौके पर कायम है, जबकि इस वाक़े ने एक मरतबा फिर मशरिक़ वस्ता में दोस्तों कशीदगी बढ़ने की खदशात को जन्म दे दिया है और आने वाले दिन मज़ीद ख़तरनाक खत्ते के लिए हो सकते हैं। सवाल ये है कि अगर ऐसे हमलों का सिलसिला जारी रहा तो क्या आलमी तेल की सप्लाई और मशरिक़ वस्ता का अमन एक बार फिर ख़तरे में पड़ सकता है? देखें, 3 दिन से गालिबन जंग रुकी हुई है। उसके बाद हमने प्राइसेस जो इंटरनेशनल मार्केट में इनको गिरते हुए देखा। इस जंग का आलमी मंडी के ऊपर एक असर आपको नज़र आएगा और पिछले 3 दिनों से जब से जंग रुकी हुई है, हमने मार्केट के अंदर तेल की कीमतों को नीचे जाते हुए देखा। और दोस्तों, आपको खबर ये भी दें कि नेतन्याहू वाशिंगटन जी पहुंच गया है
اور اس کی ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات ہوگی اور اس ملاقات کے اندر ایران کے حوالے سے اہم فیصلے جو ہیں وہ کیے جائیں گے۔ دوستو تفصیلات کے مطابق نیتن یاہو کی ٹرمپ سے ملاقات ایران ایجنڈے میں سر فہرست ہے۔ امریکہ روانگی کے بعد اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو نے سوشل میڈیا پر جاری اپنے بیان میں کہا کہ صدر ٹرمپ سے ہونے والی ملاقات میں تمام اہم علاقائی اور عالمی معاملات پر گفتگو ہوگی، تاہم ایران اس ملاقات کا سب سے اہم موضوع ہوگا۔ نیتن یاہو نے یہ بھی کہا کہ اسرائیل کا واضح مقصد اپنی سلامتی کو مزید مضبوط بنانا، اپنی طاقت میں اضافہ کرنا اور خطے میں امن کے دائرے کو وسیع کرنا ہے۔ اور دوستو اب سوال یہ ہے کہ کیا ٹرمپ اور نیتن یاہو کی ملاقات ایران کے خلاف کسی نئی مشترکہ حکمت عملی کا آغاز ثابت ہو سکتی ہے، کیونکہ واشنگٹن کے اندر جن کی لینڈنگ ہوئی ہے اور ٹاپ جو ایجنڈا ہے وہ ایران ہے، اور اس کے اوپر فیصلہ کیا جائے گا کہ ہم نے مل کر اب ایران کے اوپر بڑا حملہ کرنا ہے اور اس جنگ سے کیسے نکلنا ہے، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کسی صورت بھی نہیں چاہے گا کہ اس جنگ کو مزید پرولونگ کیا جائے۔ اور یہ جو فیس سیونگ کی میں بار بار بات کرتا ہوں نا، ڈونلڈ ٹرمپ اپنے اتحادیوں کے ذریعے کوشش کر رہا ہے، اپنے جو ثالثی ہیں ان کے ذریعے کوشش کر رہا ہے کہ امریکہ ایران کو دوبارہ سے مذاکرات کی میز پر لائے، انہیں دوبارہ سے ایک موقع دیا جائے، اور اگر یہ موقع جس طرح سے وہ چاہ رہے ہیں ان کو مل جاتا ہے اور اس کا کوئی نتیجہ نکلتا ہے تو وہ ایران کے اوپر حملہ نہیں کریں گے، چونکہ ایران سے وہ فوجی طاقت کا استعمال کر کے دیکھ چکے ہیں کہ آپ طاقت کے ذریعے ایران کو دبا نہیں سکتے۔ ہاں یہ ضرور ہوگا کہ وہاں پر شہادتیں ہوں گی، وہاں پر آپ انفراسٹرکچر کو ٹارگٹ کریں، لیکن یورینیم کو حاصل مذاکرات کے علاوہ آپ حاصل نہیں کر سکتے۔ حملہ کر کے دیکھ لیں، آپ نے ماضی میں بھی حملے کیے، آپ پچھلے 125 دنوں سے مسلسل حملے کر رہے ہیں، لیکن امریکہ کو اس محاذ سے کامیابی نہیں حاصل ہو رہی۔ اور پھر آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ جرمنی کی اسرائیل کو ریکارڈ اسلحہ برآمد کرنے کی منظوری، اور جرمن حکومت نے تصدیق کی ہے کہ 2026 کے پہلے 5 ماہ کے دوران اسرائیل کو تقریباً 80 کروڑ یورو یعنی 913 ملین امریکی ڈالر مالیت کے اسلحے کی برآمد کے لائسنس جاری کیے گئے، جو اس سے پہلے 20 ماہ کے مجموعی اعداد و شمار سے بھی زیادہ ہیں۔ عرب میڈیا کے مطابق یہ منظوری اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ یورپ میں اسرائیل کے مضبوط ترین اتحادیوں میں شمار ہونے والا جرمنی اپنی دفاعی معاونت میں مزید اضافہ کر رہا ہے۔ یہ پیش رفت ایسے وقت میں دوستوں سامنے آئی جب جرمن حکومت مسلسل یہ موقف اختیار کر رہی ہے کہ اسے غزہ میں اسرائیلی فوجی کارروائیوں سے ہونے والے انسانی تباہی پر تشویش ہے۔ اب دوستوں سوال یہ ہے کہ کیا جرمنی کی جانب سے اسلحے کی بڑھتی ہوئی فراہمی خطے میں جاری تنازع کو مزید طول دے سکتی ہے؟ تو جواب ہے اس کا جی بالکل دے گی۔ اور دوستوں اس جنگ سے امریکہ کیا حاصل کرنا چاہتا ہے اور نیتن یاہو کی اس ملاقات کے بعد صورتحال کس طرح تبدیل ہو سکتی ہے؟ سوال یہ ہے کہ کیا ٹرمپ ایران کے معاملے میں ایک ایسے موڑ پر پہنچ چکا ہے جہاں پر راستہ مزید مشکل ہوتا جا رہا ہے؟ دوستوں ایران اور امریکہ کے درمیان جاری کشیدگی اب ایک ایسے مرحلے میں داخل ہو چکی ہے جہاں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے سامنے موجود ہر آپشن اپنے ساتھ زیادہ خطرات، بھاری سیاسی قیمت اور غیر یقینی نتائج لے کر آ رہا ہے۔ بظاہر امریکہ کے پاس عسکری، معاشی اور سفارتی تینوں راستے موجود ہیں، لیکن ہر راستہ کسی نہ کسی نئی مشکل کو جنم دیتا ہے۔ یعنی امریکہ ایک بند گلی میں داخل ہو چکا ہے جہاں پہ اس کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے، جہاں آگے بڑھنا بھی نقصان دہ اور پیچھے ہٹنا بھی آسان نہیں ہوگا۔ جنگ جتنی طویل، امریکہ کے آپشن اتنے ہی محدود ہر گزرتے دن کے ساتھ آپ کو نظر آئیں گے۔ امریکہ کے لیے انتخاب مزید محدود ہوتا جا رہا ہے۔ جنگ جتنی لمبی ہوتی جا رہی ہے اس کی عسکری، معاشی اور سیاسی لاگت بھی بڑھتی جا رہی ہے۔ اگر امریکہ دباؤ کم کرتا ہے تو ایران اسے اپنی کامیابی قرار دے سکتا ہے، جبکہ دباؤ بڑھانے کی صورت میں جنگ مزید پھیلے گی اور خطے کو اپنی لپیٹ میں لینے کا خطرہ بھی موجود ہے۔ دوستوں فضائی حملوں میں وقفہ آخرکار کیوں کیا گیا؟ دیکھیں پچھلے کچھ دنوں سے حملے نہیں ہو رہے، تو اس سوال کا جواب یہ ہے کہ امریکہ نے مسلسل 13 راتوں تک ایران پر فضائی حملے کیے، لیکن اس کے بعد عارضی وقفے کا اعلان کر دیا۔ واشنگٹن کا موقف یہ ہے کہ اس وقفے کا مقصد سفارتکاری کو ایک موقع دینا تھا تاکہ کشیدگی کم ہو اور مذاکرات کی راہ ہموار ہو سکے۔ تاہم امریکی حکام نے واضح کیا کہ یہ جنگ کا خاتمہ نہیں بلکہ صرف ایک عارضی وقفہ ہے۔ اگر ضرورت پڑی تو فوجی کارروائیاں پہلے سے زیادہ شدت کے ساتھ دوبارہ شروع کی جا سکتی ہیں۔ سفارتکاری اب دوستوں کیوں کامیاب نہیں ہو رہی، اس کا بھی میں آپ کو جواب دیتا ہوں کہ اگرچہ ایران نے عمان کے ذریعے سفارتی رابطوں کی تصدیق کی، لیکن اس نے واضح کر دیا کہ امریکہ کے ساتھ اس وقت کوئی براہ راست مذاکرات نہیں ہو رہے۔ اور دیکھیں امریکہ نے بھی کنفرم کر دیا ہے کہ جناب مذاکرات کی ہم کوشش کر رہے ہیں لیکن ہمیں مذاکرات کی کامیابی نظر نہیں آ رہی۔ دوستوں تہران کا موقف ہے کہ وہ کسی بھی صورت امریکہ کو جنگ اور امن کے وقت کا تعین کرنے کا اختیار نہیں دے گا۔ بھئی ہماری ٹرمز ہیں، ہم بات کریں گے، تم نے ہمارے اوپر حملہ کیا تو ٹرمز بھی پھر ہماری ہوں گی اگر تم اس جنگ سے نکلنا چاہتے ہو۔
इसी तरह आबने हरमुज़ के मामले पर भी ईरान अपने मौके पर कायम है और किसी बड़ी पसपाई के आसार आपको नज़र नहीं आते। यही वजह है कि सफारती कोशिशें ताहाल किसी नुमायां पेशरफ्त तक नहीं पहुँच सकी। अब दोस्तों सवाल ये है कि क्या फ़ौजी दबाव ईरान को झुका सका? अमेरिका का ख्याल था कि मुसलसल फ़िज़ाई हमले ईरान को अमरीकी शराइत पर मुज़ाकरात पर मजबूर कर देंगे, लेकिन अब तक ऐसा हमें होता हुआ नज़र नहीं आया। ईरान ने ना सिर्फ अपने बुनियादी मुतालबात बरकरार रखे हैं बल्कि अपने मौक़िफ़ में भी कोई नुमायां तब्दीली नहीं की गई। इस सूरत से ज़ाहिर होता है कि सिर्फ फ़ौजी ताकत इस्तेमाल करना हर मसले का हल नहीं होता, ख़ास तौर पर जब मुखालिफ फ़रीक तवील जंग लड़ने की सलाहियत और इरादा रखता हो। अब दोस्तों जो सवाल है ना कि ज़मीनी जंग क्यों सबसे ख़तरनाक ऑप्शन है, क्योंकि बार बार वो ये कह रहे हैं कि आप अगर इस जंग को जीतना चाहते हैं तो वाहिद ऑप्शन होगा कि आप मैदान में अपनी फ़ौज को उतारें। और अब से कुछ ही देर पहले डोनाल्ड ट्रंप की जो स्टेटमेंट आई है तो उसने कहा जी कि हम बड़ी फ़ौजी कार्रवाई कर सकते हैं। भाई बड़ी फ़ौजी कार्रवाई तो तुम पिछले 100 दिनों से कर रहे हो, लेकिन तुम्हें जो मुमकिन नतीजे हैं वो हासिल नहीं हो सके। अब ये ख़तरनाक ऑप्शन क्यों है, इसका भी जवाब सुन लें। अमेरिका के पास ज़मीनी फ़ौज भेजने का ऑप्शन मौजूद ज़रूर है, लेकिन इसे सबसे ज़्यादा ख़तरनाक रास्ता समझा जा रहा है। अगर ऐसा किया जाता है तो अमेरिका को अस्करी बर्तरी ज़रूर हासिल होगी, लेकिन उसके साथ कई बड़े ख़तरात भी सामने आएंगे। अमेरिकी फ़ौज को भारी जानी नुकसान उठाना पड़ सकता है, जंग कई साल तक जारी रह सकती है और ख़ित्ते के मज़ीद ममालिक इस तनाज़े में शामिल हो जाएंगे। देखिए, आपने ईरान के ऊपर हमला किया और जिन बेसिस को आप इस्तेमाल कर रहे थे, ईरान ने उन बेसिस को टारगेट किया। यही 8-10 ममालिक हैं जो इस वक्त लपेट में आपको नज़र आएंगे। ऐसा ही हुआ जब आप फौज उतारेंगे, तुम्हारे 50,000 फौजी और ईरान के अंदर बाकायदा एक फोर्स बना दी गई जिसमें लाखों की तादाद में लोगों ने अपने नाम रजिस्टर्ड करवाए और वो मरने मिटने के लिए तैयार थे, अपने वतन के ऊपर शहादत के लिए तैयार थे। और ख़ासतौर पे आयतुल्लाह खामनाई की शहादत के बाद, उनकी फैमिली की शहादत के बाद हमें इसी किस्म की टेंडेंसी जो है पूरे ईरान के अंदर नज़र आती है। दोस्तों अमेरिका के अंदर जंग की अवामी हमायत मज़ीद कम हो सकती है, इसीलिए ज़मीनी कार्रवाई को आखिरी और सबसे महंगा ऑप्शन तस्वुर किया जा रहा है। ट्रंप पर अंदरूनी सियासी दबाव भी बढ़ रहा है, ये भी आपने याद रखना है। और इस जंग के असर सिर्फ मशरिक़ वस्ता तक महदूद नहीं रहेंगे, बल्कि अमेरिका की अंदरूनी सियासत भी आपको मुतासिर होती हुई नजर आएगी। तेल की कीमतों में इजाफे से अमेरिकी आवाम के लिए पेट्रोल महंगा होने का खदशा बढ़ जाएगा। अगर तवानाई की कीमतें मज़ीद बढ़ती हैं तो महंगाई में इजाफा होगा, जिसका बराह रास्त सियासी नुकसान हुकूमत को उठाना पड़ सकता है। दोस्तों पॉलिटिकल कैपिटल सियासी जमातों के पास और क्या होता है जिसे बनाया जाता है, लेकिन यहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप पॉलिटिकल कैपिटल अपना सारे का सारा खर्च कर चुका। बल्कि अगर ये कहा जाए कि इस सियासी जमात का दिवालिया निकल गया तो दोस्तों ये बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। और दोस्तों इंतखाबात करीब आ रहे हैं, इसलिए ट्रंप की हर पॉलिसी का सियासी असर भी नुमाया होगा। हौसियों ने सूरत हाल मजीद पेचीदा बना दी। ईरान के हमायत याफ्ता हौसी ग्रुप ने मुतबादिल बहरी रास्तों को भी निशाना बनाने की धमकी दी। और दोस्तों अगर बहर अहमर और आबने हरमुज़ दोनों गैर महफूज हो जाते हैं तो सिर्फ अमेरिका या ईरान ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया की तेल सप्लाई, आलमी तजारत और तवानाई की मंडियाँ शदीद मुतासिर हो सकती हैं। अमरीकी क़यादत के अंदर भी खदशात मौजूद हैं। इत्तलात के मुताबिक अमरीकी हुकूमत और फ़ौज के बाज़ आला हुकाम मज़ीद जंग बढ़ाने के हक़ में नहीं। फ़ौजी क़यादत के कोई खदशा है कि मुसलसल कार्रवाइयों से जदीद हथियारों के ज़खायर तेज़ी से कम हो सकते हैं, जबकि इंटेलिजेंस इदारों का भी अंदाज़ा है कि मज़ीद बमबारी से ईरान के मौक़िफ़ में बुनियादी तब्दीली आने के इम्कानात महदूद हैं। यानी ज़्यादा हमले ज़रूरी नहीं कि बेहतर नताइज भी आपको दें। दोस्तों अब सवाल ये है कि अमेरिका के पास अब बाकी रास्ते कौन से बचे हैं। मुआशी दबाव, अमेरिकी और जो अमेरिकी पाबंदियाँ ईरान के ऊपर क्या मज़ीद सख्त हो सकती हैं, यानी अमेरिका उसे मज़ीद सख्त कर सकता है और इसकी बंदरगाहों, जहाज़ रानी और तेल की तजारत को मज़ीद महदूद कर सकता है। ताहम इस हिकमत अमली के नताइज फ़ौरी नहीं आएंगे, बल्कि इसमें हफ्तों या महीनों का वक्त लग सकता है। और इस दौरान ईरान आलमी तजारती जहाज़ों को निशाना बनाकर बैनुल-अक़वामी तजारत में खलल डाल सकता है। जंगबंदी या नया मुआहिदा, दूसरा रास्ता ये है कि अमेरिका दोबारा जंगबंदी या किसी आर्जी मुआहिदे की कोशिश करे। लेकिन दोस्तों ईरान मुमकिना तौर पर आबने हरमुज़ से मुतल्लिक अपने पुराने मुतालबात पर ही कायम रहेगा। अगर अमेरिका इन मुतालबात को तस्लीम करता है तो उसे वाशिंगटन की सफारती कमज़ोरी तस्वुर किया जा सकता है। नई हिकमत अमली की ज़रूरत क्यों महसूस हुई, सवाल का जवाब भी मैं आपको देता हूँ कि अमेरिकी सियासी हलकों में ये सवाल तेज़ी से उठ रहा है कि अगर मौजूदा हिकमत अमली मतलूबा नताइज नहीं दे रही तो फिर आगे आप कैसे जाएंगे। अब तक कोई ऐसा मुतबादिल मंसूबा सामने नहीं आया जो एक तरफ जंग ख़त्म करे और दूसरी तरफ अमेरिका के तमाम मकासद भी हासिल कर ले। इसीलिए नई हिकमत अमली की ज़रूरत तो महसूस की जा रही है, लेकिन इसकी वाज़ेह शक्ल अभी तक सामने नहीं आई। अब दोस्तों अमेरिका का मौक़िफ़ क्या है ये भी मैं आपको बताता हूँ कि वाशिंगटन का दावा है कि ईरान पहले से कहीं ज़्यादा दबाव में है।
امریکی موقف کے مطابق ایران سفارتی طور پر تنہا ہو چکا، اس کی معیشت شدید دباؤ کا شکار ہے، اس کی فوجی صلاحیتوں کو نقصان پہنچا۔ امریکہ کا خیال ہے کہ یہی دباؤ بہتر شرائط پر مذاکرات کی راہ ہموار کر سکتا ہے۔ ایران کے پاس اب بھی کیا طاقت موجود ہے؟ دوستو، اس سوال کا جواب مڈل ایسٹ کے اندر آپ کو مل جائے گا، کیونکہ مڈل ایسٹ میں کوئی ایسا ملک نہیں بچا جہاں پر ایران نے حملے نہ کیے ہوں۔ ایران کی فوجی جو طاقت ہے وہ موجود ہے، ان کو نقصان ضرور پہنچا، لیکن اس کے باوجود اب بھی ایسے ذرائع موجود ہیں ایران کے پاس جن کے ذریعے وہ امریکہ اور عالمی معیشت پر دباؤ برقرار رکھ سکتا ہے۔ ان میں شامل ہیں آبِ ہرمز میں جہاز رانی کو متاثر کرنا، ڈرون اور میزائل حملے، خطے میں اپنے اتحادی گروپس کے ذریعے کارروائیاں۔ یہ عوامل ایران کو مکمل طور پر بے اثر ہونے سے روکتے ہیں۔ اب دوستو، امریکی عوام کیا سوچے؟ یہ سب سے انٹرسٹنگ سوال ہے۔ دوستو، حالیہ سروے کے مطابق صرف 31% امریکیوں کا یہ کہنا ہے کہ وہ اس جنگ کی صورتحال کو واضح طور پر سمجھتے ہیں۔ 40% کا خیال ہے کہ امریکہ اس تنازع میں برتری رکھتا ہے، یعنی 40% کے نزدیک امریکہ جیت رہا ہے، جبکہ 76% سمجھتے ہیں کہ یہ جنگ حکومت کی ابتدائی توقعات سے کہیں زیادہ مشکل ثابت ہوئی۔ یہ اعداد و شمار ظاہر کرتے ہیں کہ امریکی عوام میں بھی اس جنگ کے حوالے سے غیر یقینی کیفیت پائی جاتی ہے۔ اب دوستو، سوال یہ کہ ڈونلڈ ٹرمپ چاہتے کیا ہیں؟ ڈونلڈ ٹرمپ نے مسلسل یہ کہا کہ بنیادی مقصد ایران کو جوہری ہتھیار حاصل کرنے سے روکنا ہے، تاہم اصل سوال یہ ہے کہ یہ مقصد حاصل کیسے کیا جائے۔ اگر جنگ مزید بڑھائی جاتی ہے تو اس کی قیمت بہت زیادہ ہو سکتی ہے۔ اگر دباؤ کم کیا جاتا ہے تو ایران سے اپنی کامیابی اسے قرار دے گا، اور اگر مذاکرات کیے جاتے ہیں تو امریکہ کو بعض اہم معاملات پر لچک دکھانا پڑ سکتی ہے۔ دوستو، موجودہ صورتحال اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ امریکہ ایک نہایت پیچیدہ مرحلے میں داخل ہو چکا۔ جنگ کو مزید بڑھانے سے فوجی، معاشی اور سیاسی اخراجات میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ پیچھے ہٹنے سے امریکہ کی ساکھ متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ سفارت کاری ابھی تک کسی واضح نتیجے تک پہنچ نہیں سکی، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ فی الحال ایسا کوئی واضح راستہ دکھائی نہیں دیتا جو امریکہ کے تمام مقاصد بھی پورے کرے اور اس تنازع کو جلد اور پائیدار انداز میں ختم بھی کر سکے۔ دوستو، سوال یہ ہے کہ کیا ڈونلڈ ٹرمپ کوئی نیا راستہ تلاش کر پائیں گے، یا ایران کی جنگ واقعی ایک ایسی بند گلی بن چکی ہے جہاں پہ فیصلہ پہلے سے زیادہ مہنگا ثابت ہوگا؟ پہلے تو آپ کے پاس ایک آپشن تھا نا کہ آپ ایران کے اوپر حملہ نہ کریں، خاموشی سے مذاکرات کی میز پر بیٹھ کر اس معاملے کو حل کر لیا جائے اور باراک اوباما کا راستہ چنا جائے، لیکن آپ نے اسرائیلی لابی کے دباؤ میں آ کر، یا پھر آپ کی اپنی خواہش ہوگی دنیا کو تباہ کرنے کی اور امریکہ کو مہان بنانے کا، جو آپ نے راستہ چنا وہاں پہ صرف تباہی تھی، آپ کو کامیابی حاصل نہیں ہوئی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی۔ اللہ نے کے بعد